दोस्तों आज हम आपको बताएंगे 15 ऐसे ममालिक के बारे में जो इसराइल से शदीद नफरत करते हैं। ये मुल्क कौन कौन से हैं और इसराइल से इतनी नफरत क्यों करते हैं, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नाज़रीन, इसराइल बरआज़म एशिया में वाक़या गैर मुस्लिम यहूदी मजहब से ताल्लुक रखने वाला एक नाजायज मुल्क है, जिसको साल 1948 में मुसलमानों की पीठ में छुरा घोंपकर फलस्तीन पर जबरदस्ती कब्जा करके बनाया गया। तभी तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि इसराइल एक नाजायज और नापाक रियासत है, लिहाजा पाकिस्तान फलस्तीन की आजादी तक कभी भी इसे तस्लीम नहीं करेगा। याद रहे, जिस वक्त इसराइल वजूद में आया उस वक्त से लेकर अब तक इसका नक्शा नाकाबिले यकीन हद तक पूरी तरह से बदल चुका है, क्योंकि यहूदी मुसलसल फलस्तीन के निहत्ते मुसलमानों पर जुल्म करके इनके घर और इलाके हथियाते चले जा रहे हैं। यही वजह है कि आज दुनिया भर में बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जो न सिर्फ इसराइल को एक मुल्क के तौर पर मानने से इनकार करते हैं, बल्कि यहूदियों की इंसानियत सोज हरकतों की वजह से इसराइल से शदीद नफरत करते हैं। बांग्लादेश। पाकिस्तान से टूटकर अलग होने वाले बांग्लादेश का शुमार उन मुस्लिम ममालिक में होता है जो इसराइल का सरेआम बाइकाट करते हैं। बांग्लादेश का इसराइल के साथ किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं। एक और अहम बात यह है कि पाकिस्तान की तरह बंगाली पासपोर्ट पर भी इसराइल का सफर नहीं किया जा सकता। बांग्लादेश की इसराइल से नफरत की सबसे बड़ी वजह मसला फलस्तीन और यहाँ के मुसलमानों पर की जाने वाली जुल्म ज्यादतियां हैं। यही वजह है कि बांग्लादेश में अक्सर एहतजाज के दौरान इसराइली झंडे नजर आतिश किए जाते हैं, जिससे आप बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि बांग्लादेशी अवाम इसराइल से किस हद तक नफरत करती है। ईरान। बदकिस्मती से रजा शाह पहलवी के दौर में जब ईरान ने साल 1950 में इसराइल को तस्लीम किया तो ईरान तुर्की के बाद इस्लामी दुनिया का दूसरा मुल्क था जिसने इसराइल को तस्लीम करने का ऐलान किया। लेकिन बाद में जब यहाँ पर इस्लामी इनकलाब ने सर उठाया तो यहाँ की हुकूमत ने इसराइल को मानने से साफ इनकार कर दिया। यही वजह है कि माजी के ईरान और इसराइल जो कभी जिगरी दोस्त हुआ करते थे, आज एक दूसरे के जानी दुश्मन बन चुके हैं। एदादो शुमार के मुताबिक ईरान की जंगी कुव्वत इसराइल से भले ही कम हो, लेकिन फिर भी ईरान इसराइल की आंखों में आंखें डालकर न सिर्फ बात करता है बल्कि इसराइल को जंगी हमले की सूरत में भरपूर और मुंह तोड़ जवाब भी देता है। यही वजह है कि एक या दो बार नहीं बल्कि कई मर्तबा इन दोनों मुल्कों की बात जंग तक भी जा पहुंची है और आज भी इन दोनों ममालिक के दरमियान सफारती ताल्लुकात इस्तवार नहीं हैं। इसलिए ईरान के लोग इसराइल का सफर भी नहीं कर सकते। वैसे भी आज ईरान के लोग इसराइल से इस कदर नफरत करते हैं कि न सिर्फ इसराइली झंडों को नजर आतिश करते हैं बल्कि यहाँ जाना ही नहीं चाहते। इराक। पाकिस्तान की तरह इसराइल के क़याम से लेकर आज तक इराक ने भी इसराइल को कभी भी एक अलग मुल्क के तौर पर तस्लीम नहीं किया, क्योंकि यहाँ की मुस्लिम हुकूमत और अवाम दोनों ही इसराइल से शदीद नफरत करते हैं। तभी तो अमेरिका और इसराइल ने यहूदी रियासत से नफरत करने का अंजाम सिखाने के लिए इराक के अंदर खाना जंगी शुरू करवा कर मुल्की हालात को दरहम बरहम कर दिया था, मगर इराक ने फिर भी वक्त के फिरौनों के सामने घुटने नहीं टेके। अब क्योंकि इसराइली यहूदी आए दिन इराक और फलस्तीन समेत पूरी दुनिया के मुसलमानों के खिलाफ नई चालें चलते रहते हैं, इसलिए इन दोनों ममालिक के दरमियान नफरत का ये रिश्ता वक्त के साथ साथ मजीद मजबूत होता चला जा रहा है। यही वजह है कि मुस्तकबिल करीब में इराकी लोगों और इराकी हुकूमत ने खुद को इसराइल को टफ टाइम देने के लिए तैयार कर रखा है। पाकिस्तान उन चंद ममालिक का हिस्सा है जो रोजे अव्वल से इसराइली बालादस्ती को खुलेआम चैलेंज करता आ रहा है, जिसका सबूत इस बात से भी मिलता है कि इसराइल के फलस्तीन पर कब्जा करने से लेकर आज तक 75 सालों में पाकिस्तान ने इसराइल को हर मौके पर ठुकराया है। सिर्फ यही नहीं बल्कि पाकिस्तान इस नाजायज रियासत से नफरत करते हुए फलस्तीन के मुसलमानों के लिए मुसलसल आवाज बुलंद करता आ रहा है। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की इसराइल से नफरत की शिद्दत का अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि पाकिस्तानी पासपोर्ट पर इसराइल वो वाहिद मुल्क है जिसका नाम लिखकर ये मेंशन किया गया है कि ये पासपोर्ट सिवाय इसराइल के दुनिया के तमाम ममालिक के लिए कारआमद है। यही वजह है कि पाकिस्तान से इसराइल का सफर मुमकिन ही नहीं। अफगानिस्तान। नडर दुलेर और नाकाबिल शिकस्त माने जाने वाले अफगानिस्तान ने माशी तौर पर कमजोर होने के बावजूद दलेरी का मुजाहरा करते हुए इसराइल के क़याम से अब तक ना तो इसराइल को कबूल किया और ना ही इनके साथ किसी भी किस्म के सफारती या तिजारती ताल्लुकात कायम किए। अफगानी तालिबान यहूदियों से सख्त नफरत करते हैं। यहाँ के सख्त जान जहादी जंगजू और मुजाहिदीन अक्सर ये भी ऐलान करते हैं कि अगर इनको भरपूर सपोर्ट और ताकत के साथ मौका दिया जाए तो ये सिर्फ एक माह में फलस्तीन को यहूदियों से आजाद करवा लेंगे। इंडोनेशिया। सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क इंडोनेशिया भी इसराइल से नफरत में सबसे आगे नजर आता है। इंडोनेशिया की हुकूमत और यहाँ की आवाम फलस्तीन के मुसलमानों पर होने वाले मुजालिम की वजह से इसराइलियों से शदीद नफरत करते हैं, जबकि हुकूमती सतह पर इन दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती, सफारती या किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक मौजूद नहीं, जो इस बात को जाहिर करता है कि इंडोनेशिया भी इसराइल का सख्त मुखालिफ मुल्क है। यमन।
یمن ایک چھوٹا سا مگر ایک غیرت مند عرب ملک ہے، تبھی تو یہ اپنے چھوٹے سے سائز کو بھلا کر اسرائیل سے نفرت کرتے ہوئے اس ناجائز ریاست کو کبھی بھی قبول نہیں کرتا۔ یمن کی حکومت اور یہاں کے لوگ اسرائیلی یہودیوں کی چالوں سے شدید تنگ ہیں، اس لیے یہ نہ صرف فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں آواز بلند کرتے رہتے ہیں، بلکہ جہاں موقع ملے اسرائیل پر وار کرتے ہوئے اسے مختلف جنگی مقامات پر بھی نقصان پہنچاتے ہیں۔ پچھلے کچھ عرصے میں بھی یمن نے اسرائیل کے 100 بحری جہازوں کو نشانہ بنا کر اسرائیل کو کھربوں ڈالرز کا نقصان پہنچایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل اور یمن کی ذرا سی بھی نہیں بنتی، یعنی نہ تو کوئی یمنی اسرائیل کے اندر جا سکتا ہے اور نہ ہی کوئی اسرائیلی یمن کے اندر، کیونکہ دونوں صورتوں میں نتیجہ صرف اور صرف موت ہے۔ الجزائر شمالی افریقہ کا مسلم اکثریتی ملک الجزائر بھی اسرائیل سے نہ صرف شدید نفرت کرتا ہے بلکہ اسرائیل کو بطور ملک بھی بالکل تسلیم نہیں کرتا۔ الجزائر سال 1962 میں آزاد ہوا اور اسرائیل نے اس کو فوراً تسلیم کر لیا تھا، مگر الجزائر نے آج تک اسرائیل کو ماننے سے صاف انکار کر رکھا ہے اور دونوں ہی ممالک کے لوگوں کا ایک دوسرے کے ملکوں میں سفر کرنا بھی ناممکن ہے۔ ملائیشیا نے بھی آج تک کبھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا اور نہ ہی ان کے کسی بھی قسم کے تعلقات اسرائیل کے ساتھ موجود ہیں۔ نہ تو ملائیشین پاسپورٹ پر اسرائیل کا سفر ممکن ہے اور نہ ہی ملائیشیا کے اندر اسرائیلی دستاویزات کارآمد ہوتی ہیں۔ لیبیا کرنل قذافی جیسے عظیم لیڈر کا ملک لیبیا بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے سے صاف انکار کرتا ہے، بلکہ یہاں کے لوگ بھی اسرائیل سے حد درجہ کی نفرت اپنے دلوں کے اندر رکھتے ہیں۔ اسرائیل اور امریکہ نے کرنل قذافی کو ختم کرنے کے لیے لیبیا کے حالات خراب کیے اور اس پرسکون ملک کے اندر جنگی ماحول قائم کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان دونوں ملکوں کے درمیان نفرت بھی ازلوں سے چلی آ رہی ہے۔ سیریا یعنی شام ویسے تو اسرائیل کا ہمسایہ ملک ہے، لیکن عملی طور پر اسرائیل کے قیام سے لے کر اب تک حالت جنگ میں ہے اور اس جنگ کی سب سے بڑی وجہ اسرائیل اور امریکیوں کی کارستانیاں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ شام کے لوگ اسرائیل سے شدید نفرت کرتے ہیں، بلکہ موقع ملتے ہی اس ملک پر حملہ کرنے کو بھی تیار ہیں۔ اسرائیل اور شام کے درمیان اب تک 3 بڑی جنگیں لڑی جا چکی ہیں اور جنگوں کا یہ سلسلہ ابھی تک ایسے ہی جاری ہے۔ کویت دنیا کی سب سے بڑی اور مہنگی ترین کرنسی رکھنے والا ملک کویت بھی اب تک اسرائیل کو قبول کرنے سے انکاری ہے اور نہ ہی ان کے آپس میں سفارتی یا کوئی اور دوسرے تعلقات موجود ہیں۔ جہاں پر UAE اور اسرائیل نے آپس میں امن معاہدہ کر رکھا ہے، وہیں کویت اپنے پڑوسی ملک کے برعکس اسرائیل سے اپنی نفرت اور تنقید کو تاحال ایسے ہی جاری رکھے ہوئے ہے۔ لبنان بھی اسرائیل کا پڑوسی ملک ہے، مگر اس کے باوجود یہ اسرائیلی ریاست کے قیام سے صاف انکار کرتا ہے۔ لبنان کے لوگ اپنے فلسطینی مسلمان بھائیوں کے ساتھ پیش نظر آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس ملک نے بھی اسرائیل کے ساتھ کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں رکھا اور ان دونوں ہی ممالک کے درمیان جھڑپیں ہر وقت چلتی رہتی ہیں۔ سعودی عربیہ اسرائیل کے معاملے میں سعودی عربیہ کی مرضی تاحال کسی کی بھی سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ ایک طرف تو سعودی حکومت اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے کا دعویٰ کرتی ہے اور دوسری طرف اسرائیل کے ساتھ معاہدے اور تعلقات قائم کرنے میں بھی سب سے آگے ہے۔ تاہم موجودہ سعودی حکومت اب نہ تو اسرائیل کی حمایت کرتی ہے اور نہ ہی ان کی مخالفت میں کوئی بھی بیان ان کی طرف سے دیکھنے کو ملتا ہے۔ برونائی کا شمار بھی ان 2 درجن ممالک میں ہوتا ہے جو کہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے بلکہ ان سے شدید نفرت کرتے ہیں۔ دونوں ہی ممالک کے باہمی تعلقات بالکل بھی اچھے نہیں اور تنقیدی بیانات وغیرہ کا سلسلہ بھی ان کے درمیان جاری رہتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے دنیا میں موجود وہ 15 ممالک جو کہ اسرائیل سے شدید حد تک نفرت کرتے ہیں۔ امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں۔